अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस, अरमगान वाला जो केस है, इसमें जो इनका कॉमन फ्रेंड था, यानी कि तीसरा जो इनका फ्रेंड था, यानी कि मैं बात कर रही हूँ शिराज की। शिराज जो है वो लुकमा लुकमा देकर तमाम इन्फॉर्मेशन जो है वो रिवील कर रहा है। अब की बार उसने फिर से होशरुबा इंकशाफात किए हैं और अब उसने पूरा प्लान बताया है। उसने बताया है कि किस तरह से अरमगान जो है वो मुस्तफ़ा को जिंदा हालत में यहाँ से हब तक लेकर पहुंचा था। उसने बताया है कि जब गाड़ी जल गई थी तो जलने के बाद वो लोग वहां से कराची वापस कैसे आए थे। इसमें एक और लड़की का नाम भी मंजर आम पर आ गया है। वो लड़की कौन निकली है, और इसके अलावा एक मशहूर अदाकार का बेटा भी पकड़ा गया है। और उस मशहूर अदाकार के बेटे ने आगे फिल्म इंडस्ट्री के किन किन अदाकारों के नाम और साथ में जो मजीद 4 लड़के गिरफ्तार हुए हैं वो कौन है, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। तो चलिए अब मैं आपको बता दूं कि अरमगान जो है उससे बेसिकली मुस्तफ़ा का जो एग्जैक्ट तनाज़े था, जो लड़ाई थी, वो किस बात के ऊपर हुई है, उसके बारे में कि मामला यहाँ तक जा पहुंचा कि मामला जो है वो कत्ल तक जा पहुंचा। इसके बारे में जो इनका कॉमन फ्रेंड था, यानी तीसरा जो इनका फ्रेंड था मुलजिम शेराज, जो कि मुस्तफ़ा का बेसिकली बचपन का चाइल्डहुड फ्रेंड भी था, उसका क्लास फेलो भी रहा था, उसने अब नए इंकशाफात कर दिए हैं। वो इंकशाफात क्या किए हैं मैं आपको बता दूं। तो मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में शरीक मुलजिम शिराज जो है उसने मरकज़ी मुलजिम अरमगान कुरैशी से मुतल्लिक अहम इंकशाफात किए हैं। तफसीलात के मुताबिक अगवा के बाद अरमगान के हाथों मुस्तफ़ा का कत्ल होने के बाद जो मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस है उसकी तहकीकात के दौरान सनसनीखेज़ इंकशाफात जो हैं वो सामने आने का सिलसिला जो है वो अभी तक जारी है। मुलजिम शिराज जो कि इनका कॉमन फ्रेंड था, उसका इंटरव्यू अब फिर से एक मरतबा सामने आया है, जिसमें उसने मुलजिम के बारे में बहुत सारे अहम इंकशाफात किए हैं। इससे पहले भी शिराज ने बहुत सारी दिल दहला देने वाली तफसीलात से आगाह किया था, और आपको पता ही है कि अब इनका नेटवर्क जो है वो बहुत वसी हो चुका है। पहले जहां पर सिर्फ एक लड़का और एक दूसरे लड़के की लड़ाई मंजरेआम पर आई थी, यानी अरमगान और मुस्तफ़ा के बारे में अज्यूम किया जा रहा था कि सिर्फ 2 लड़के हैं, उनकी लड़ाई हुई और फिर उसके बाद जो है वो तैश में आके या जिस तरह से भी एक कत्ल हो गया। लेकिन अब पता चला है कि ये तो पूरा एक नेटवर्क था, और ये नेटवर्क जो है मंशियात फरोशी करता था, जिस्म फरोशी करवाता था, लड़कियों को हायर किया हुआ था, पार्टीज ऑर्गेनाइज करता था। यहाँ तक कि अब तो आपको ये भी पता चल गया है, अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा जिसमें मैं सारी डिटेल्स बताई हैं, कि किस तरह से इस पूरे नेटवर्क का जो दायरा कार था वो पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री तक भी जा पहुंचता है। किस तरह से पाकिस्तान के एक वेटरन अदाकार का नाम भी इसके अंदर आया है, उनके बेटे का नाम भी इसमें आया है। तो उसके बाद जनाब जो इंकशाफात है वो ना थमने वाला सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। अरमगान जो है, जो शिराज ने इंकशाफात किए उसके अकॉर्डिंगली उसने कहा है, माजरत कि मेरा गला ख़राब है लेकिन आई होप कि आपको समझ तो आ ही रही होगी। उसने कहा है कि अरमगान का जो करीबी दोस्त था और शरीक मुलजिम यानी कि शिराज जो है, उसने बताया कि मुस्तफ़ा आमिर को अरमगान ने कई घंटे तक पहले तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद उसे कपड़ों से बांधा और फिर जाकर उसको हब ले जाकर वहां पर जलाया। मुलजिम शिराज ने तफ्तीशी अफसर को यह भी बताया कि इसके बीच में एक लड़की भी इन्वॉल्व थी। लड़की से नाराज़गी की वजह से अरमगान ने उसको पागल कर दिया था, जिसके बाद अरमगान ने मुस्तफ़ा को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। पूरी मंसूबाबंदी भी उसकी थी। तशद्दुद के बाद मुस्तफ़ा और अरमगान ने मंशियात का इस्तेमाल किया, और मंशियात के इस्तेमाल के बाद अरमगान ने डंडा निकाला और फिर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। ये पूरी डिटेल चीज़ें आपको पता है थोड़ी थोड़ी, लेकिन पूरी डिटेल कैसे स्टेप बाय स्टेप हुई ये सब वो अब बता रहा है। उसने बताया कि शरीक मुलजिम ने अपने बयान में ये इंकशाफ किया कि तशद्दुद करने के बाद मुस्तफ़ा के हाथ पांव बांध दिए गए, और अरमगान ने घर से पेट्रोल का एक ड्रम लेकर मुस्तफ़ा की गाड़ी में रखा और मुस्तफ़ा को ज़ख्मी हालत में गाड़ी के अंदर डाला, और मुस्तफ़ा को गाड़ी में डालकर उस वक्त उसके हाथ और पाँव जो हैं उनको बांधा, और उसमें से खून निकल रहा था। मुस्तफ़ा को जब घर से गाड़ी में डाला तो उस वक्त भी वो जिंदा था। अब शिराज ने जो ये इंकशाफ किया है कि जो मुस्तफ़ा था वो उस वक्त जब गाड़ी में उसको डाल के ले जाया गया था वो जिंदा था, क्योंकि बहुत सारे लोग समझ रहे थे कि शायद उसको मारने के बाद गाड़ी में डाल के मुर्दा हालत में ले जाके फिर आगे हब में पहुंच के वहां जाके गाड़ी को जलाया गया। तो उसने कहा ऐसा नहीं था, वो गाड़ी के अंदर ही उसका खून निकल रहा था, बहुत ज़्यादा उसका खून बह गया था, और मारते वक्त तशद्दुद करते वक्त उसने नशा भी किया हुआ था। अब जनाब मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के अंदर जो पेशरफ्त है उसमें शिराज ने इंकशाफ किया है कि मुस्तफ़ा पर कई घंटे तक
پہلے وہ گھر کے اندر تشدد کرتا رہا، پھر اس کے بعد اسے زندہ لے جا کر آگے جا کے اس کو آگ لگائی، پھر اس نے کہا کہ مصطفیٰ کو گاڑی سمیت جلانے کے بعد بلوچستان سے کئی گھنٹے پیدل وہ لوگ کراچی آئے، کیونکہ گاڑی جو ہے وہ تو وہاں پہ جلا دی، اس کے بعد کئی گھنٹے لگ گئے کراچی تک آنے کے لیے۔ شراز نے بتایا کہ ارمغان جو ہے وہ اس کے بچپن کا دوست تھا، تعلیم بھی ساتھ حاصل کی تھی، اور کچھ عرصہ پہلے ارمغان اور اس کی دوستی جو ہے وہ ختم ہو چکی تھی، جس کے بعد ارمغان اس کے گھر آیا تو پھر دوبارہ سے دوستی جو ہے وہ شروع ہو گئی۔ ملزم شراز نے اپنے بیان میں کہا کہ ارمغان کا جو لائف سٹائل ہے وہ دیکھ کر متاثر ہو گیا تھا، میرا نوجوانوں کو مشورہ ہے کہ وہ لگژری لائف سے متاثر ہرگز نہ ہو۔ میں نے اور ارمغان نے کئی پارٹیز ایک ساتھ کی، ارمغان اپنی والدہ اور والد کی بہت کم جو ہے وہ بات مانتا تھا، ان سے بہت کم ملتا تھا۔ ملزم شراز نے کہا کہ نیو ایئر نائٹ کو ارمغان مصطفیٰ سے ناراض ہو گیا تھا، مصطفیٰ اور ارمغان دوست نہیں تھے، صرف یہ ایک دوسرے کے لیے نشے کے سپلائر تھے۔ پھر اس کے بعد آپ نے سنا کہ پاکستان کے مشہور و معروف اداکار ہیں ساجد حسن، ان کے بارے میں مبینہ طور پہ یہ خبریں سامنے آئیں کہ اس میں اس پورے کیس کے اندر ان کے بیٹے کی بھی شرکت تھی، ان کا بیٹا بھی اس میں شریک ملزم تھا۔ پھر اس کے بعد پولیس نے چھاپہ مارا اور ساجد حسن جو ہے ان کے بیٹے کو بھی گرفتار کر لیا۔ پھر اس لڑکے نے آگے سے مزید انکشافات کیے تو آگے سے 4 لڑکوں کو اور گرفتار کروایا۔ اب جو مزید 4 لڑکے اور گرفتار ہوئے، انہوں نے جو تفتیش کا دائرہ کار ہے اور بھی وسیع کروا دیا، کیونکہ پتہ چلا کہ یہ جو نیٹ ورک ہے یہ کوئی چھوٹا سا نیٹ ورک نہیں تھا، یہ 2 لڑکوں کی لڑائی نہیں تھی، بلکہ یہ نشے کا کاروبار جو ہے یہ ہماری فلم اور ڈرامہ انڈسٹری تک اس کی شاخیں جو ہے وہ جا کر پہنچتی ہیں۔ اب آپ یہ سوچئے کہ اگر پاکستان کے ایک اداکار کا بیٹا پکڑا گیا ہے تو اس کے آگے انکشافات کی وجہ سے اور کتنے اداکاروں کے بچے اور کتنے اداکار اس کے اندر آئیں گے، ان کے نام جو ہیں وہ کھلیں گے۔ تو آپ سوچیں کہ اس وقت پوری فلم انڈسٹری اور ڈرامہ انڈسٹری کے اندر ایک ہلچل مچی ہوئی ہے، کیونکہ ہر ایک کو جو کلپریٹ ہے، جو اس کے اندر شامل ہے، ہر کوئی ڈرا ہوا ہے کہ کہیں اس کا نام سامنے آ گیا تو ساری زندگی کی جو کمائی یہی ہے نا کہ فیم جو آپ نے کمایا ہے اس کے اوپر جناب پانی پھر جائے گا۔ اب جیسے جیسے اس کے بارے میں تفصیلات سامنے آئیں گی تو آپ کو پتہ چلتا جائے گا، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ لڑکا جو ہے ارمغان، اس کا جو والد ہے وہ جو اتنا کانفیڈنٹلی سامنے آ کے بیٹھتا ہے، عجیب و غریب قسم کے گانے گاتا ہے، خود کو راک سٹار بتاتا ہے، کبھی وہ کہتا ہے کر کے دکھاؤ، یہ کر کے دکھاؤ، وہ کر کے دکھاؤ، اس کے پیچھے مجھے تو یہاں تک بھی شک ہے، یہ صرف مبینہ طور پہ میرا شک ہے یا یہ میری ازمپشن ہے کہ ہو سکتا ہے اس میں سیاستدانوں کے بچے بھی انوالو ہوں، شاید اس میں ایسے لوگوں کے بچے بھی انوالو ہوں جو بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والے ہوں، اسی وجہ سے اس کا باپ دندناتا پھر رہا ہے، اس کو لگ رہا ہے کہ اینڈ پہ یہ کیس کلوز ہو جائے گا۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ کلوز نہیں ہوگا یہ کیس، آخر کار سزائیں ضرور ملیں گی، چاہے کتنا ڈیلے ہو جائے، کیونکہ آپ کے سامنے ظاہر جعفر والا کیس آپ کے سامنے ہے۔ ویسے بھی جو کیس سوشل میڈیا پر آ جاتا ہے تو پھر سب کی نظریں اس کے اوپر ہوتی ہیں، تو بہرحال اس کیس کے اندر جو ہے وہ فردر جو ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کروں گی۔ وہ جو 4 مزید لڑکے پکڑے گئے ہیں انہوں نے کیا انکشافات کیے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اس کے بیچ میں ایک لڑکی بھی پکڑی گئی ہے، پہلے بھی آپ نے 2 لڑکیوں کا نام سنا ہوگا، لیکن یہ ایک اور لڑکی ہے جس کے بارے میں مبینہ طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جس دن ارمغان نے مصطفیٰ کے اوپر تشدد کیا تھا اس دن اس نے ایک لڑکی کے اوپر بھی تشدد کیا تھا۔ وہ لڑکی جو ہے اس کے بارے میں پولیس کو تمام ابھی تک ڈیٹیلز پتہ چل گئی ہیں، لیکن ان چیزوں کو ابھی تک منظر عام پر نہیں لے کر آیا جا رہا۔ جیسے ہی وہ ڈیٹیلز منظر عام پر آئیں گی تو وہ بھی میں آپ تک پہنچاؤں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔